सांवली की जिंदगी हम सब की मौत है। तो फिर क्या किया जाए? सांवली को होश में आने से पहले पहले खत्म कर देना चाहिए। माजी के झरोकों में से एक खूबसूरत नाम अदाकार राज मुल्तानी का भी है। राज मुल्तानी जिदोजहद और जुनून की नाकाबिले यकीन मिसाल हैं। मुल्तान से भागकर लाहौर आने वाले राज मुल्तानी फिल्मों में काम करने के इस हद तक जुनूनी थे कि घर वालों को अपनी मौत का खत ही भेज डाला। राज मुल्तानी ऐसे अदाकार थे जो सुल्तान राही के सबसे जिगरी साथी थे। मामूली किरदारों से आगाज करने वाले दोनों साथी साइकिल पर एक साथ स्टूडियो जाया करते थे और दोनों कई साल एक ही कमरा में भी मुकीम रहे। 3 दहाइयां काम करने वाले राज मुल्तानी अपने साथी सुल्तान राही जितनी कामयाबी तो ना समेट सके, लेकिन उन्होंने भी फिल्म इंडस्ट्री के लिए गिरांकदर खिदमत सरअंजाम दी और अपने साथी को देखकर बहुत खुश होते थे। बदकिस्मती से इस अजीम अदाकार की खिदमत का उस तरह एतराफ नहीं किया गया और एक वक्त ऐसा भी आया जब उनका दोस्त सुल्तान राही वक्त का सबसे बड़ा अदाकार बन गया और राज मुल्तानी को काम मिलना ही बंद हो गया और वो गुमनामियों की नजर हो गए। चक्करबाजी से काम लोगे तो बात बन जाएगी। मेरी मानो तो अभी जाकर चाचा के पांव पकड़ लो और उस वक्त तक पांव न छोड़ना जब तक कि चाचा तुम्हें बेटा कहकर सीने से न लगा ले, फिर सारे काम सीधे हो जाएंगे। तुम्हारी ये बात मेरे दिल को भी लगी। राज मुल्तानी का असल नाम मोहम्मद नवाज था, जो 1939 में मुल्तान के करीबी गांव भड़की में पैदा हुए। आप 10 भाइयों में सबसे छोटे थे और आपसे छोटी एक बहन थी। आपको छोटी उम्र से ही अदाकारी का शौक था। जब राज मुल्तानी ने मैट्रिक किया तो उनके दिल में ये डर पैदा हुआ कि उनका मुस्तकबिल भी खेती बाड़ी है, क्योंकि उनके दादा और भाई इसी पेशे से मुंसलिक थे जो राज नहीं करना चाहते थे और उन्हें अदाकारी का शौक था। और इस शौक को पूरा करने के लिए उन्होंने अपना बोरिया बिस्तर समेटा और घर में बिना किसी को बताए लाहौर चले आए। लाहौर से राज मुल्तानी की स्ट्रगल का आगाज हुआ, जिसमें उनके साथी मारूफ फिल्मी अदाकार सुल्तान राही भी थे। दोनों की इब्तदा ही से दोस्ती हो गई थी। सुल्तान राही लाहौर के इलाके मुगलपुरा में मुकीम थे, जहां से वो पैदल स्टूडियो जाया करते थे। फिर जब उनकी दोस्ती राज मुल्तानी से हुई तो दोनों ने लाहौर के लंडा बाजार के करीब एक छोटा सा कमरा किराए पर लिया, जहाँ पर वो 2-3 साल मुकीम रहे। राज मुल्तानी और सुल्तान राही दोनों साइकिल पर स्टूडियो जाया करते थे। दोनों बहुत जिगरी दोस्त बन गए थे और सुल्तान राही का ये आला ज़र्फ था कि जब वो सुपरस्टार बने तब भी राज मुल्तानी को नहीं भूले। बल्कि कहा जाता है कि एक दफा सुल्तान राही अपने दोस्तों के हमरा घर में मौजूद थे कि वहाँ राज मुल्तानी आ गए। उन्हें वहाँ देखकर सुल्तान राही के चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई और उन्होंने खड़े होकर राज मुल्तानी का इस्तकबाल किया और दोनों बखलगीर हुए। यही नहीं बल्कि सुल्तान राही फिल्मी सेट पर भी राज को बेहद इज्जत दिया करते थे। भी तो साडी वेली चढ़ा मार के बैठा है। अब तरना मारे कोई बंदा ते मारे ठाकरा। अब बलजीर से पत्थर लेके अपने सरदार जरनैल सिंह दा अल्लाह फाटा जवाब जरा सोच के देइया। राज मुल्तानी के खानदान में अदाकारी को मायूब समझा जाता था। राज मुल्तानी इस बात को समझते थे कि उनके घर वाले किसी भी सूरत उनके फिल्मों में काम करने पर राजी नहीं होंगे, लिहाजा उन्होंने इस ज़मन में एक नाकाबिले यकीन कदम उठाया। उन्होंने अपनी झूठी मौत की इत्तला का खत लिखकर अपने घर भेज दिया और जब वो खत घर वालों को मिला तो उन पर आसमान टूट पड़ा। हर तरफ चीखो पुकार शुरू हो गई। उनके ताया ने जब खत पढ़ा तो उन्होंने राज मुल्तानी की लिखाई पहचान ली, जिस पर उन्होंने कहा कि रोने की जरूरत नहीं, राज आज भी जिंदा है। ये खत उसने लिखा है और यही उसकी लिखाई है। मैं खुद लाहौर जाता हूँ और देखता हूँ कि आखिर ऐसी क्या मजबूरी है जिसकी वजह से राज मुल्तानी को मरने का ढोंग करना पड़ा। वो लाहौर आकर स्टूडियो के सामने बैठ गए। इत्तेफाक से इसी दौरान राज खाना लेने की घर से बाहर निकले तो उन्होंने राज को दबोच लिया, जिस पर राज मुल्तानी के होश उड़ गए। ताज मुल्तानी के ताया ने उनसे खत वाला मुद्दा पूछा, जिस पर उन्होंने सारी कहानी बताई, जिसे सुनने के बाद उन्होंने कहा कि वो घर वालों को राजी कर लेंगे, जिस पर राज मुल्तानी अपने घर वापस गए और घर वालों से बकायदा इजाजत ली। मैं कहता हूँ अगर यही हाल रहा तो हम भूखे मर जाएंगे। सरदार दिलावर में डाकू से भिखारी बना देगा। साथियों, इन हालात में हम दिलावर के साथ वफादारी नहीं कर सकते। सरदार बुज़दिल हो गया है। सरदार बुज़दिल हो गया है। राज मुल्तानी ने अपने करियर का आगाज 1957 में किया। उन्हें इब्तदा में मुआवन किरदारों में कास्ट किया गया, ताहम उन्हें पहचान न मिल सकी। 60 की दहाई में पहली बार लोग राज मुल्तानी के नाम से वाकिफ हुए जब वो 1963 की सुपरहिट फिल्म चूड़ियां में जलवागर हुए। इस फिल्म की कास्ट में लैला, अकमल, रंगीला, मजहर शाह और आसिफ जा समेत दीगर शामिल थे। ये फिल्म लाहौर के रिगल सिनेमा में मुसलसल 30 हफ्ते चली और सिल्वर जुबली करार पाई। इस फिल्म को सुपरहिट करवाने में लीड कास्ट के साथ साथ सपोर्टिंग कास्ट
کاسٹ نے بھی کلیدی کردار ادا کیا۔ فلم میں شاندار اداکاری کی بنا پر راج ملتانی ڈائریکٹرز کی نظروں میں آ گئے، جس کے باعث انہیں ایک کے بعد ایک فلم میں کاسٹ کیا جانے لگا۔ 1964 میں بلیک اینڈ وائٹ فلم غدار ریلیز ہوئی، جس میں آزاد نے ٹائٹل رول کیا تھا، جبکہ سالونی کی یہ پہلی فلم تھی۔ دیگر کاسٹ میں محمد علی، سدھیر، فردوس اور نظر شامل تھے۔ فلم میں راج ملتانی نے سالونی کے بھائی کا کردار ادا کیا تھا۔ بہادروں کی طرح عاشقوں کا مقابلہ کرنا تو ہمارے بس کی بات نہیں۔ عاشقوں کو ٹھکانے لگانے کے لیے کوئی ترکیب سوچنی پڑے گی۔ راج ملتانی معاون اداکار کے روپ میں ایسے ابھرے کہ دیکھتے ہی دیکھتے وہ معاون اداکاری کی ضرورت بن گئے۔ راج ملتانی کا فلمی سفر 60 کے بعد 70 کی دہائی میں داخل ہو گیا، جس میں انہوں نے 1972 کی سپر ہٹ فلم بشیرہ میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ فلم میں سلطان راہی نے ٹائٹل رول کیا تھا۔ یہ فلم ان کے کیریئر کے لیے بریک تھرو ثابت ہوئی اور اسی سے سلطان راہی کے عروج کا آغاز ہوتا ہے۔ 1974 اور 76 میں راج ملتانی کو فلم پیار دی نشانی اور دھارا میں اداکاری کرنے کا موقع ملا۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ انہیں ابھی تک فلم میں لیڈ رول نہیں ملا تھا۔ وہ کیریئر کے آغاز سے ہی سپورٹنگ رول میں دکھائی دیے، تاہم 80 کی دہائی میں انہیں قسمت نے ہیرو بننے کا موقع دیا۔ 1982 کی سرائکی فلم رمضانہ کے لیے راج ملتانی کو ہیرو کے طور پر کاسٹ کیا گیا، کیونکہ ان کا تعلق ملتان سے تھا اور وہ سرائکی بخوبی جانتے تھے۔ کاسٹ میں سائکا اور ساکی شامل تھے۔ اس فلم کو عید پر ریلیز کرنے کا اعلان کیا گیا، مگر سیاسی چپکلش کی بنیاد پر ایسا ممکن نہ ہو سکا اور یہ فلم رمضان میں ریلیز ہو گئی، جس کی وجہ سے فلم بزنس کرنے میں بری طرح ناکام رہی۔ 4 سال کے بعد اقبال حسن کی فلم شیر خان میں رمضانہ کی کہانی کو شامل کر کے ریلیز کیا گیا، جو دیکھنے والوں کی جانب سے بے حد پسند کی گئی اور سپر ہٹ قرار پائی۔ چکر بازی سے کام لوگے تو بات بن جائے گی۔ میری مانو تو ابھی جا کر چاچا کے پاؤں پکڑ لو اور اس وقت تک پاؤں نہ چھوڑنا جب تک کہ چاچا تمہیں بیٹا کہہ کر سینے سے نہ لگا لے، پھر سارے کام سیدھے ہو جائیں گے۔ تمہاری یہ بات میرے دل کو بھی لگی۔ راج ملتانی کی بدقسمتی رہی کہ انہیں دوبارہ ہیرو کے رول میں جلوہ گر ہونے کا موقع نہیں ملا اور وہ سپورٹنگ رولز ہی کرتے رہے۔ 90 کی دہائی میں انہیں کام ملنا بند ہو گیا تھا۔ انہیں فلموں میں برائے نام حیثیت کے طور پر لیا جانے لگا تھا، جس نے انہیں دل برداشتہ کر دیا، جس کی وجہ سے انہوں نے 2000 میں فلم انڈسٹری سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور گھر کی 4 دیواری میں قید ہو گئے۔ اس دوران وہ انڈسٹری کی جانب سے کیے جانے والے ناروا سلوک اور بے حس رویے پر کڑتے رہتے، جس کی وجہ سے ان کی صحت خراب ہوتی چلی گئی۔ 1 مئی 2007 میں انہیں دل کا دورہ پڑا، جو اس قدر شدید تھا کہ جس کتاب نہ لاتے ہوئے وہ موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ انہیں اسکیم موڑ لاہور کے شاہ فرید قبرستان میں سپرد خاک کیا گیا۔ انہوں نے سوگواران میں بیوہ اور 2 بیٹیاں اور 3 بیٹے چھوڑے، جو آج اپنے کاروبار میں مصروف ہیں اور اعلیٰ معیاری زندگی گزار رہے ہیں۔ راج ملتانی بے شک خود بہت بڑی کامیابی حاصل نہ کر سکے تھے، لیکن وہ اپنے یار سلطان راہی کی کامیابی پر بہت خوش ہوتے تھے۔ شاید راج ملتانی کا سلطان راہی سے جتنا بے تکلفانہ رشتہ تھا، وہ شاید ہی کسی اور کا ہو۔ ملتان سے لاہور آنے والے راج ملتانی بھلے ہی ہیرو نہ بن پائے ہوں، مگر وہ فلم انڈسٹری کا اثاثہ تھے جن کے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک راج ملتانی کے درجات بلند فرمائے۔ پاکستان کی شوبز انڈسٹری کے لیے ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا، تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ آسانی دیکھ سکیں، اور اس ویڈیو سے متعلق بھی کمنٹ میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ سانولی کی زندگی ہم سب کی موت ہے، تو پھر کیا کیا جائے؟ سانولی کو ہوش میں آنے سے پہلے ختم کر دینا چاہیے۔